अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, माओ और बहनों, नौजवान साथियों, अल्लाह रब्बुल आलमीन का बेपनाह एहसान व करम हुआ कि उसने हमें रमज़ानुल मुबारक जैसा मुक़द्दस महीना, बाबरकत महीना अता फ़रमाया। और हालात की बुनियाद पर ये जो महीना हमारे सामने आया है, हम मायूस ना हों। अल्लाह ने हमें एक मौका ये दिया है कि जैसे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैलतुल क़द्र की तलाश में पूरा महीना इतिकाफ़ किया, तो कम से कम इतना तो हमें अल्लाह की तरफ से मौका ये मिला कि हम अपने घरों में अपने कारोबार से दूर रहकर अपने घरों में अल्लाह की इबादत, तिलावत, ज़िक्र, अस्कार, इस्तिग़फ़ार और दीगर आमाल खैर में लगे रहें और निगाहों की हिफाजत हमारी हो, ज़बान पर कंट्रोल हो। ये सारी चीज़ों का एक मौका अल्लाह की तरफ से मिला है। हम अल्लाह का शुक्र अदा करें, मायूस ना हो। और अल्लाह ताला इसे हम लोगों को सही तौर पर इस रमज़ान मुबारक की सही क़दरदानी की तौफ़ीक़ अता फ़रमावे। और दूसरी बात यह है, जो ही रमज़ान मुबारक का महीना आता है तो अल्हम्दुलिल्लाह हर कोई आदमी एक दूसरे से आमाल खैर में सबक़त करने की कोशिश करता है। फ़ल्यतनाफ़सिल मुतनाफ़िसून, तनाफ़ुस वाला मामला हर एक के अंदर पैदा हो जाता है कि किसी को बताए बग़ैर तिलावत में ज़्यादती, इबादत में ज़्यादती, आमाल खैर में ज़्यादती, सदक़ा खैरात में ज़्यादती, ये आम इंसानियत और मुसलमानों का एक ख़ास मशग़ला है। अल्लाह ने इसको दिया और कर रहे हैं। और असल चीज़ की तरफ मैं आ रहा हूँ, वो ये है कि जो ही रमज़ान मुबारक का महीना शुरू होता है तो ये खुशियाँ होती हैं। सहरी इफ्तारी, लोगों को इफ्तार कराए, खिलाए पिलाए और रोज़ा रखें और तरावी पढ़े। ये सारी चीज़ों के साथ साथ जो ही रमज़ान मुबारक का महीना गुज़रता जाता है तो फिर आदमी का ख़्याल ईद उल फ़ित्र की तरफ चला जाता है और फिर उसकी तैयारी में लग जाता है। और उस तौर पर जितना हो सके अच्छे से अच्छे कपड़े ख़रीद कर रमज़ान की तैयारी करने के लिए लग जाता है। तो मैं हमारे अकाबिर के बयान करदा चीज़ों की बुनियाद पर चंद बातें अर्ज़ करने जा रहा हूँ। वो ये है कि इस साल रमज़ान मुबारक के ईद के मौके पर जो कपड़े अपने लिए और अपने भी बच्चों के लिए ख़रीदा करते हैं, बराए मेहरबानी उन गरीब और लाचार मसाकीन की तरफ भी कुछ तवज्जो डालें, जो किसी तौर पर अपनी गुर्बत और मुफलिसी के तौर की वजह से न खाने के लिए सही तौर पर खाना उनको मैसर हो रहा है, न उनके लिए असबाब किसी तौर पर मैसर हो रहे हैं। ये लॉकडाउन की वजह से, ये वबाई मर्ज़ की बुनियाद पर लोग न कारोबार को जाते हुए अपने घर के इंतज़ामात सही तौर पर कर रहे हैं, बल्कि परेशान हाल बाज़े वो हैं जो किसी तौर पर हिचकिचाते हुए किसी से कुछ ज़रूरतें पूरी कर लेते हैं, लेकिन बाज़े वो लोग होते हैं जो किसी तौर पर किसी के सामने हाथ फैलाने से भी अपने आप को आगे एक कदम बढ़ाते नहीं, बल्कि अपने ही घर के अंदर भूखे प्यासे ऐसी ज़िंदगी गुजार लेते हैं। तो अदबन आप हज़रात से मैं इस बात की दरख्वास्त करूँगा, आप अपने घर में अपनी भी बच्चों को बिठाकर गरीब लाचार मसाकीन की जो मजबूरियाँ हैं, उनकी परेशानियां हैं, उनके जो तकलीफ़ें हैं, अपने भी बच्चों के सामने रखें और उनको बताएं कि किस हाल में इनकी ज़िंदगी गुजर रही है। आप अल्हम्दुलिल्लाह व्हाट्सएप वगैरह में, सोशल मीडिया में देख रहे हैं कि कौन किस हालत में ज़िंदगी गुजार रहा। वो सारी चीज़ें कैफियतों और दर्द भरे अंदाज से उनके सामने पेश करें, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि उनका दिल भी उभर कर आएगा और वो लोग भी उस परेशानी के आलम को सुनकर आँखों से आंसू बहाएंगे। तो फिर जब वो कैफियत उनके अंदर पैदा हो तो फिर उनसे कहा जाए, इमसाल ईद के कपड़ों की खुशियाँ, नए नए तो कपड़े पहनकर ख़रीद कर खुशियाँ मनाने के बजाय वो जो कपड़ों के पैसे हैं, इन पैसों के ज़रिए से हम गरीब लाचार मसाकिन की ज़रूरतों के पूरा करने में अपने इन माल और दौलत को लगाएंगे। तो इंशाअल्लाह जब ये बात उनके सामने रखी जाएगी, 100% और 100% से ज़्यादा मैं उम्मीद रखता हूँ कि वो छोटे छोटे मासूम बच्चे और आपकी प्यार करने वाली बीवी
اس کا دل ابھر کر آئے گا اور وہ یوں کہنے پر مجبور ہو جائے گی کہ ہم عید کے لیے نئے کپڑے ہرگز نہیں خریدیں گے، بلکہ ان کپڑوں کے پیسوں کے ذریعے سے غریب، لاچار، مساکین اور سسکتے ہوئے بچوں کے لیے ہم پیسے کو خرچ کریں گے۔ تو پھر ان پیسوں کو جمع کر کے اپنے خاندان، اپنے پڑوس، اپنے محلے، گلی کوچے اور غریب جو ہے علاقوں میں جا کر جو ہے ان پیسوں کو ضرورت مندوں کے لیے یا تو ریشن کی شکل میں یا پیسہ ہی جو ہے ان کے حوالے کر کے آویں تاکہ ان کی ضرورتیں پورا ہو۔ انشاءاللہ امسال ہماری جو عید ہوگی وہ عبادت کے طور پر ہوگی، اور کپڑے جو حضور علیہ السلام نے بتلایا، یہ نہیں کہا کہ نئے کپڑے پہنو عید کے دن، بلکہ اللہ کے نبی قربان جائے رحمت للعالمین سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس جو کپڑے ہیں ان میں سے اچھا کپڑا پہنا جائے۔ انشاءاللہ اسی حدیث پر عمل کرتے ہوئے ہمارے پاس جو کپڑے ہیں ان میں سے اچھا کپڑا پہن کر اس سال کی عید ہم پوری کریں گے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ جو ہے احسن الجزا، اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کی توفیق دے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک سازش جو سوشل میڈیا میں بتایا جا رہا صحیح ہے کہ غلط ہے، یہ اپنی جگہ ہے، لیکن ہو سکتا یہ بھی امکان کی بات ہے، وہ یہ ہے کہ آخر دنوں میں کچھ شاپنگ مالیں اوپن کی جائیں تاکہ ہماری عید کے لیے کپڑے خریدنے کے طور پر، بہانہ کے طور پر جو ہے کھولا جائے گا۔ اب مسلمان شاپنگ کے نام سے ایک بڑی بھیڑ جا کر ان شاپنگ مالوں پر جمع ہو جائے گی، جس کی وجہ سے کچھ حالات اگر بگڑ جائیں گے، جیسے ایک حال تو یہ آ گیا نظام الدین بنگلے والی مسجد کو لے کر، دلی کو لے کر، کہ وہاں بھیڑ جمع ہو گئی تھی جس کی وجہ سے تبلیغ والوں نے، مسلمانوں نے جو ہے کرونا پھیلا دیا۔ پھر یہ شاپنگ مال کی بنیاد پر لوگ یہ بھی بدنام کریں گے کہ مسلمان بھیڑ جمع کر دیے شاپنگ مالوں میں جس کی وجہ سے کرونا پھیل گیا ہے، تو پھر یہ بھی الزام ہم پر تھوپنے کے لیے ایک سازش ہو سکتی ہے۔ اس لیے اس سازش سے بھی اپنے آپ کو بچانے کے لیے شاپنگ مال کے پاس ہرگز نہ جاویں۔ اس کا ارادہ بھی اپنے دل میں پیدا ہو تو اسی وقت اپنے دل سے آپ اس ارادے کو ختم کر دیں، اور اپنے بیوی بچوں کو بھی کہہ دیں کہ نہیں اس سال شاپنگ مال نہیں کریں گے، انشاءاللہ ہم جو ہے اپنے جو کپڑے موجود ہیں انہی کے ذریعے سے عید کریں گے، اور ان پیسوں کو لے کر غریب اور لاچار لوگوں کو انشاءاللہ تقسیم کریں گے۔ جزاک اللہ۔ اور ایک تیسری درخواست یہ ہے، ان حالات میں عام طور پر رمضان المبارک کے مہینے میں مساجد والے آپ کے پاس آیا کرتے تھے اور مدارس والے آپ کے پاس آیا کرتے تھے، تو پھر آپ نے بڑی خوشی سے اپنی حیثیت کے مطابق مسجد والوں کو بھی انکار کیے بغیر ان کی ضرورتوں کا بھی آپ نے خیال کیا، اور اسی طرح اہل مدارس آپ کے پاس آیا کرتے تھے تو بڑی ہی خوشی کے ساتھ بعضے اللہ جزا خیر دے ان کے نسلیں در نسلیں دینداری پر اور سخاوت پر جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو استقامت عطا فرمائے، بعضے لوگ بڑے ہی ادب احترام کے ساتھ لفافے میں رکھ کر اس کو خوشبو سے معطر کر کے بڑے ہی ادب احترام کے ساتھ علماء کو پیش کرتے ہیں کہ مدرسہ ہماری طرف سے مدرسے کے لیے ہے۔ ایسے حضرات بھی الحمدللہ موجود ہیں۔ تو ان مدارس والوں کا مسجد والوں کا اور مدارس والوں کا خیال آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ ایسے میں 2-3 مرتبہ ویڈیو کے اندر بیان کیا تھا، اس مرتبہ بھی میں آپ حضرات سے درخواست کروں گا، یہ نہ سمجھے کہ بھی مدارس والے نہیں آئے، مسجد والے نہیں، آپ کی ذمہ داری ہے کن کن مسجدوں کو آپ کتنا اماؤنٹ دیا کرتے تھے، یا تو جا کر آپ ان تک پہنچائیں، پہنچا نہیں سکتے تو ان کے اگر فون نمبر آپ کے پاس ہوں تو لے کر مسجد کے اکاؤنٹ میں ڈال دیں، اور اسی طرح مدارس والوں کا بھی جو ہے حصہ اپنے پاس رکھیں، اور مدارس والے اگر آپ کے پاس آ جائیں یا آپ ان کے پاس پہنچ جائیں تو جا کر پہنچا دیں، یعنی تو پھر اکاؤنٹ نمبر لے کر ان کے اکاؤنٹ میں پیسہ ڈال دیں، یا وہ بھی نہیں کر سکتے آپ تو لاک ڈاؤن ختم ہونے تک انتظار کرے، پھر کچھ فراخی والا معاملہ ہو جاوے اور کھلم والا معاملہ ہو جائے تو اس وقت میں جا کر اہل مدرسے تک پہنچیں اور مدرسے والوں کو جا کر وہ رقم ان تک پہنچا کر جو ہے بہترین بدلہ دنیا اور آخرت کے اعتبار سے حاصل کرنے والے بنے۔ جزاکم اللہ خیر و احسن خیر الجزا۔